अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत इजी स्ट्रॉबेरी केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। फ्रेश स्ट्रॉबेरी से आज हम बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रॉबेरी केक बनाएंगे। किस तरह से बनाना है, चलें जी आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। लेकिन अगर उससे पहले आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़े की रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब कर लें। तो चलें जी, सबसे पहले हमें केक के लिए चाहिए केक का स्पॉन्ज। तो उसको रेडी करने के लिए सबसे पहले एक अदद बाउल में हमने ले लेने हैं 4 अदद अंडे। 4 मैंने अंडे इसमें ऐड किए हैं और हमने एग योक वाइट इकट्ठा ही सारा कुछ ऐड कर लेना है और इसको फिर हम अच्छे तरीके से करेंगे 2 मिनट के लिए बीट। तो जी एग हमारे अच्छे तरीके से बीट हो चुके हैं। अब बारी आ जाती है इसमें इंग्रेडिएंट्स बाकी के ऐड करने की। तो यहाँ पे मैंने ले ली है शुगर यानी चीनी, तकरीबन 1 कप मैंने, और उसके साथ 2 टेबलस्पून। 1 कप पहले मैयर किया और उसके साथ ही 2 टेबलस्पून, यानी अगर ग्राम्स में हम करेंगे तो 160 ग्राम हमने शुगर इसमें ऐड की है। तो अब हम शुगर के साथ बहुत अच्छे तरीके से इसको बीट कर लेंगे। हमने इसको इतना बीट करना है कि इसका येलो से वाइट कलर हो जाए। और आप चीनी जो है वो पीस लीजिएगा। पीसने के बाद आपने चीनी को मेजर करना है। तो ये देखें इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो गई है और ये देखें कलर भी इसका चेंज हो चुका है। और ये मज़ीद बीट करने के बाद ये बिल्कुल वाइट हो चुका है। आपने इस बात का ख्याल रखना है कि यहाँ पे 3 टेबलस्पून मैं कुकिंग ऑयल के इसमें ऐड कर रही हूँ और आपने बीटर को चलते रहने देना है। तो यहाँ पे मैंने बीटर को इस तरह से साइड पे रख दिया था। ऑयल डालते हुए आपने स्लोली ऑयल डालना है और बीटर को चलते रहने देना है। तो ये ऑयल भी मैंने डाल लिया। अब हम इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो बहुत अच्छे तरीके से हमने 1 मिनट बीट कर लिया है। बीट करने के बाद अब इसमें मैं डालूंगी स्ट्रॉबेरी एसेंस। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप करके हल्का सा वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद मैं डालूंगी 1 टीस्पून के करीब रेड फूड कलर और इसको हम बहुत अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। अगर आपको कलर कम लगे तो आप थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आपके पास लिक्विड कलर नहीं है तो आप पाउडर रेड फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको हमने बहुत अच्छे तरीके से बीट कर लिया है। तो यहाँ पे बीटर का काम हो चुका है ख़त्म। अब यहाँ पे ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे 130 ग्राम यानी 1 कप मैंने मैदा ले लिया है। उसके अंदर मैंने 1 टीस्पून के करीब बेकिंग पाउडर ऐड किया है और इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स करके स्ट्रेनर की मदद से छान के बैटर में ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है कि कोई एक्स्ट्रा कचरा वगैरह हो तो वो निकल जाता है। अच्छा जी, ये पॉइंट बहुत ज़्यादा ख़ास है। आपने यहाँ पर जो है उसको बिल्कुल हल्के हैंड से फ़ोल्ड करना है और एक ही सिमत में, एक ही डायरेक्शन में आपने इसको फ़ोल्ड करना है। अगर आप बहुत बुरे तरीके से इसको फ़ोल्ड करेंगे तो आपका यही स्पंज जो है वो बैठ जाएगा और बेक बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। फोल्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पे 8x8 का मैंने मोल्डर ले लिया है और उसके ऊपर मैंने जो है वो बटर पेपर लगा लिया था और इसको साइडों से भी आपने अच्छे तरीके से ग्रीस कर लेना है ऑयल के साथ। तो इसको आपने अच्छे तरीके से टैप करना है। टैप करने का मकसद क्या होता है कि इसमें किसी भी किस्म की एयर नहीं पैदा होती और केक आपका बिल्कुल स्मूथ बनता है। तो प्री हीट कर लिया था पतीला मैंने 10 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। अब हम इसको बेक करेंगे 40 to 45 मिनट के लिए। 40 to 45 मिनट बाद मिलते हैं। तो फाइनली 45 मिनट बाद हमारा केक रेडी हो चुका है। मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने इसको कुक किया है। तो यहाँ पे ये मैंने निकाल लिया है और बहुत इजीली निकल जाता है अगर इसके ऊपर बटर पेपर लगा हुआ हो। वैसे तो अगर आपके पास नहीं है तो आप हल्का सा मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। ऑयल लगाने के बाद हल्का सा मैदा डस्ट करें और केक को बेक कर लें, कोई इशू नहीं है। ये देखें ज़बरदस्त सा हमारा स्पॉन्ज रेडी हो चुका है और बहुत एक्स्ट्रा सॉफ्ट है। अब हम इसकी फ्रॉस्टिंग करते हैं। ठंडा कर लिया था इसको मैंने तकरीबन 2 से 3 घंटे बाद मैं इसकी फ्रॉस्टिंग कर रही हूँ। आपने ठंडा करने के बाद इसकी फ्रॉस्टिंग करनी है। तो चलें जी, ये मैंने नाइफ़ की मदद से इस तरह से कट कर लिया है और आपने ऊपर इस तरह से हैंड रखना है, घुमाते जाना है और टर्न टेबल घूमता जाएगा और सही आपकी कटिंग भी सही होगी। तो यहाँ पे केक बोर्ड मैंने लिया, उसके ऊपर मैंने व्हिपिंग क्रीम लगाई और फिर इसके केक के एक स्लाइस को हमने रख दिया और इसको मैं दूध के साथ सोक कर रही हूँ। आप पानी के साथ भी कर सकते हैं। व्हिपिंग क्रीम मैंने पहले ही व्हिप कर ली थी। तकरीबन 1 से 1.5 कप के करीब इस केक में जो है वो यूज़ हुई है व्हिपिंग क्रीम। आप पहले कम कर लिया करें, आपको ज़रूरत हो मज़ीद बीट करने की तो फिर आप और ले लें। अदरवाइज़ एकदम से बहुत ज़्यादा करके आप रख लेंगी तो वो फिर वेस्ट भी हो सकती है। तो जी यहाँ पे मैंने इस तरीके से लगा ली है मिड में और इसके खूब सारी मैंने स्ट्रॉबेरीज़ लगानी है क्योंकि ये स्ट्रॉबेरी केक है, इतनी यमी लगती हैं मिड में स्ट्रॉबेरीज़ जब
فل کھٹا میٹھا سا چنک آتا ہے نا منہ میں، بہت مزے کا لگتا ہے۔ آپ نے یہاں پہ فریش اسٹرابیریز لینی ہے اور کوشش کیجیے گا کہ ریڈ ہوں۔ یہاں پہ میں نے اسٹرابیری سیرپ لگا لیا ہے، اس لیے اس میں نے ایڈ کیا کہ ایک اچھا سا فلیور بھی آ جائے گا، اور دوسرا کچھ اسٹرابیریز کھٹی بھی تھیں تو وہ کھٹا میٹھا فلیور بہت مزے کا لگے گا۔ تو اس کے بعد یہ میں نے سیکنڈ سلائس رکھ لیا ہے، ہم اس کو بھی سیم سوک کر لیں گے اسی طریقے سے۔ اگر آپ کے پاس سوک کرنے والی بوٹل نہیں ہے تو آپ کوئی بات نہیں، چمچ سے بھی سوک کر لیجئے گا۔ تو یہاں پہ میں نے اس طرح سے وپنگ کریم کو ایڈ کر لیا ہے ایک پائپنگ بیگ میں، اور اس کو آپ نے اس طریقے سے سارا پہلے اسپریڈ کرنا ہے، اور پھر ٹرن ٹیبل گھماتے جائیں اور اوپر سے کریم سیٹ ہوتی جائے گی۔ پھر اب ہم یہاں پہ اس کا کرم کوٹ کریں گے۔ اس کو ابھی ہم بس ایویں ہی کریں گے کیونکہ ہم نے پہلے کرم کوٹ کرنا ہے تاکہ جتنے بھی کرمز نکل رہے ہیں وہ سارے کریم کے ساتھ چپک جائیں۔ پہلا ہم نے کرم کوٹ کرنا ہے اینڈ پھر ہم نے اس کا فائنل کوٹ کرنا ہے۔ تو یہ کرم کوٹ اس طریقے سے میں نے کر لیا ہے، اور پھر اس کو یہ دیکھیں اسکریپر کی مدد سے ہم نے پلین کر لینا ہے۔ اب جہاں سے خالی ہے یہاں پہ ہم نے بہت اچھے طریقے سے اس کا کرم کوٹ کر لیا تھا، اور اس کے بعد یہاں پہ آپ نے چھوٹی پیلٹ نائف کے ساتھ اس طرح سے اوپر سے اس کو اسموتھ کر لینا ہے۔ جو ایکسٹرا کریم ہوگی وہ آپ نے اس طرح ایک اپنے ہینڈ میں اسکریپر یا کوئی بھی کپڑا آپ لے لیں، اور اس کے ساتھ آپ اس کو کلین کرتے جائیں۔ تو یہ ماشاءاللہ بالکل سموتھ ہو چکا ہے۔ اب یہاں پہ اس کی سائڈوں پہ ڈیزائننگ کرنی ہے، تو یہ میرے پاس اسکریپر ہے ڈیزائننگ والا، تو اس کے ساتھ میں اس کی ڈیزائننگ کروں گی۔ یہ ساری چیزیں ایزیلی آن لائن مل جاتی ہیں، جن کو بیکنگ کا شوق ہے ان کے پاس تو یہ چیزیں لازمی ہوں گی۔ تو میں نے بھی آہستہ آہستہ کر کے ساری چیزیں اپنی کمپلیٹ کر لی ہیں۔ جس کو بیکنگ کا شوق ہے ایک دم سے چیزیں نہ لیں، آہستہ آہستہ کر کے آپ لوگ لیں۔ اچھا جی، یہاں پہ میں نے لے لی ہے 1 mm نوزل، اور اس کے ساتھ ہم فلاور نہیں بنائیں گے، ہم صرف سٹارز بنائیں گے، اور زیادہ بڑے سائز میں نہیں بنانا ہے، نارملی جس طرح سے ہوتا ہے اس طریقے سے ہم بنا لیں گے۔ نوزل ورک کرتے ہوئے آپ نے ہمیشہ نوزل کو تھوڑا سا اوپر اٹھا کے رکھنا ہے، گھسیٹنا نہیں ہے نیچے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے کبھی بھی پرفیکٹ جو ہے وہ ڈیزائن نہیں بنیں گے۔ یہاں پہ میں نے لمبائی میں کٹ کر کے جو ہے وہ اسٹرابری رکھ دی ہے، اور اس طریقے سے یہ ساری اسی طریقے سے میں اس میں لگا دوں گی۔ ان کے مڈ میں نے ہلکی ہلکی جگہ چھوڑی تھی، تو اس کے اندر میں ساری اسٹرابریز اس طریقے سے لگا دوں گی۔ تو لک وائز تو ماشاءاللہ بہت زبردست لگ رہا ہے۔ تو اب اس کے مڈ میں کچھ خالی ہے، تو میں نے سوچا کہ اس میں ڈھیر سارے اسٹرابریز کے چنکس لگا دوں، اور اس طریقے سے یہ اور زیادہ خوبصورت ہوگا۔ گھر میں کسی کی بھی برتھ ڈے پارٹی ہوتی ہے یا واٹ ایور، جو بھی کسی کی بھی سیلیبریشن ہے، تو آپ کیک گھر میں بنائیں۔ جتنا زیادہ آپ کیک پہ ورک کریں گے اتنے زیادہ آپ کے ہاتھ میں جو ہے وہ صفائی آئے گی۔ کچھ لوگوں کو بیکنگ بہت زیادہ مشکل لگتی ہے، لیکن اب مجھے تھوڑی آسان لگنا شروع ہوئی ہے۔ پہلے میں بھی بہت زیادہ کیک خراب کرنا، انسان آہستہ آہستہ سیکھتا ہے۔ تو خیر جی، یہاں پہ میں نے تھوڑی سی سائڈوں پہ ڈراپنگ کر دی تھی اس کی، اور میں نے اس کی ڈراپنگ کی تھی سوس کے ساتھ۔ اسٹرابیری سوس کو مارکیٹ سے ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے۔ اگر آپ نے جو ہے وہ میری اسٹرابیری سوس کی ریسیپی نہیں دیکھی، تو ایک پہلے میں نے اسٹرابیری کیک بنایا تھا، تو میں نے اس میں اسٹرابیری سوس بھی بنانا سکھایا تھا۔ اس کا لنک یہ اوپر آیا بٹن میں دے دوں گی، آپ لوگ ضرور اس ریسیپی سے بھی ٹرائی کیجیے گا۔ تو یہ فائنلی ہمارا کیک ماشاءاللہ سے ریڈی ہو چکا ہے۔ اس کو 2 سے 3 گھنٹے میں آپ فریج میں رکھیں، اور اس کے بعد آپ اس کی کٹنگ کریں۔ لیکن میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا، تو میں نے کہا کہ آپ کو کٹنگ کر کے اس کی میں دکھا دیتی ہوں، بعد میں فریج میں رکھے پھر کھا بھی لیں گے۔ تو خیر جی، یہ میں نے اس طرح سے ایک زبردست اور خوبصورت سا سلائس نکالا ہے۔ یہ دیکھیں آپ مڈ سے کلر کتنا خوبصورت آیا ہے، اور یہ ٹیسٹ میں بھی لیٹرلی بہت مزے کا تھا۔ فریش اسٹرابیری کا کیک واقعی میں بہت مزے کا لگتا ہے۔ تو جی خیر، یہ میں نے اب بسم اللہ کرتے ہیں، اور اس کو ٹیسٹ کر کے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کیسا بنا ہے۔ لیٹرلی بہت زیادہ یہ سافٹ اور بہت ہی مزے کا تھا۔ آپ لوگ سیم ریسیپی سے ضرور ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئے گی۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں اور ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو مزیدار سی اور ٹیسٹی سی ریسیپیز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر۔